सीनियर सहाफ़ी और हमारे उस्ताद नजम सेठी साहब के हवाले से अक्सर व बेशतर आप सुनते हैं कि वो ये कहते हैं कि मेरी चिड़िया ने ये खबर दी है, और ये वो उसके बाद जब वो कुछ अरसे बाद वही बात हो जाती है तो वो फिर कहते हैं कि जनाब हम आपका वो रिपीट चलाएंगे, वो क्लिप जिस पे पता चलेगा कि नजम सेठी साहब ने ये बात पहले कही थी और आज आकर वो साबित होती नजर आती है। तो हम भी नजम सेठी साहब के छोटे से चिड़े हैं, हमारे पास अभी कोई चिड़िया तो नहीं है उनकी तरह, लेकिन 26 मार्च के प्रोग्राम में हमने अपने वीलॉग में आप लोगों को ये बताया था कि इसहाक डार साहब इसलिए वज़ीर ख़जाना नहीं बन सके कि वो गैर मुल्की कुछ फोर्सेस थी जो कि हुकूमत को ये प्रेशराइज कर रही थी, और हमने उसमें IMF का नाम लिया था कि IMF इसहाक डार साहब से खुश नहीं था क्योंकि PDM की हुकूमत के दौरान उन्होंने जो रवैया इख्तियार किए रखा और कहते रहे कि जियो पॉलिटिक्स की वजह से हमें IMF हमारा प्रोग्राम लेट कर रहा है, तो IMF ने इस बात का बुरा मनाया और वो वज़ीर ख़जाना नहीं बन सके थे। ये 26 मार्च 2024 की बात है। पहले सुनिए मैंने उस वक्त क्या कहा। इसहाक डार साहब जो हैं वो इसके बावजूद कि उनकी कोशिश थी इस बात को बहुत ज़्यादा इसके ऊपर इसको छुपाया गया कि फाइनेंस मिनिस्टर कौन आएंगे, लेकिन एंड ऑफ द डे वो फाइनेंस मिनिस्टर नहीं बन सके। तो ऐसा लगता है कि ना सिर्फ ये कि अंदरून मुल्क बल्कि बैरून मुल्क IMF भी इस हक़ में नहीं था कि इसहाक डार पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना के तौर पर सामने आए। अब जब आप ये सुन चुके हैं तो अब आपको गुज़श्ता यानी 29 अप्रैल को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के पंजाब के सदर और सीनियर लीडर राना सनाउल्लाह ने जनाब काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम ARY के ऊपर जो गुज़श्ता रात चला उसमें उन्होंने ऐसी ही बात की जो कि हमारी उस बात की तौसीक करती है जो हमने 1 महीना पहले आप लोगों को गोशगुजार की थी। तो सुनिए राना सनाउल्लाह क्या कहते हैं। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि कोई उनके हक़ में पाकिस्तान में नहीं था। पाकिस्तान में सभी उनके साथ थे, उनके हक़ में थे। वो बड़े कमिटेड, बड़े वाइज समझदार और बड़े जो है वो मेहनती इंसान हैं। मेरा ख्याल है कि बैरून मुल्क जिन अदारों से, जिन कुव्वतों से हमारे को मामला चल रहे हैं ना, वहाँ पे उनके साथ थोड़ा सा मसला था। तो अल्लाह का शुक्र है, और ये इस बात की भी गवाही है कि हम आप लोगों के साथ जो बातें कर रहे हैं वो अफवाह साजी नहीं है, वो यावा गोई नहीं है, वो आपका और हमारे वक्त का ज़िया नहीं है, बल्कि हमने अपनी प्रोफेशनल लाइफ से जो कुछ सीखा है अब उसे आप तक डिलीवर करने की कोशिश होती है। और लम्हा न्यूज़ इस हवाले से अपनी ये जिम्मेदारी मुसलसल निभाता रहेगा। हम किसी रैट रेस में नहीं हैं और किसी ऐसे में नहीं है कि हमारे कितने व्यूअर्स आ गए, हमें कितने व्यूज़ मिल गए और क्या नहीं हो गया। हम सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की खिदमत को मद्देनज़र रखते हुए हालात का सही तज्ज़िया करने की कोशिश करते हैं और करते रहेंगे। तो ये तो एक बात थी। अब बात आजकल जो ज़ेर बहस है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी कहती है मुज़ाकरात करने हैं, कभी कहती है मुज़ाकरात नहीं करने हैं। दूसरी जानब हम देखते हैं कि हुकूमत की जानब से तसलसल से कहा जा रहा है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से, कि जनाब आप मुज़ाकरात कीजिए। राना सनाउल्लाह साहब ने तो यहाँ तक कहा कि अगर मुज़ाकरात होते हैं, हम दोनों एक टेबल पर बैठते हैं, एक दूसरे के वजूद को तस्लीम करते हैं, तो इमरान खान की रिहाई भी कोई बड़ा मसला नहीं है, जिसके ऊपर लोगों के कान खड़े हो गए कि अरे हम तो समझते थे कि 9 मई बहुत बड़ी गद्दारी है और गद्दार की सज़ा तो मौत है, और राना सनाउल्लाह कह रहे हैं ये तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन दूसरी जानब हम तसलसल से सुन रहे हैं कि इमरान खान और गौहर अली खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिलअमूम ये चाहती है कि फ़ौज के साथ उनके मुज़ाकरात हों, क्योंकि ये तो चोर डाकू हैं। और राना सनाउल्लाह इस बात की तकरार बार बार कर रहे हैं, शकील मेमन भी कर रहे हैं कि हमें तो कहा जाता हम चोर डाकू हैं। तो वो बताना ये चाहते हैं कि आपको इन चोर डाकुओं के साथ ही बैठना पड़ेगा। जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का हुस्न होता है कि आपको गुफ्तगू से, बातचीत से, करप्शन का मामला हो, झूठ का मामला हो, फ्रॉड का मामला हो, उसको निपटाना पड़ता है। आप नालिश लेकर नहीं किसी के पीछे पड़ जाते, पुलिस लेकर नहीं पहुंच जाते कि जनाब इसने फ्रॉड किया, इसने करप्शन की, इसको पकड़ो और फांसी घाट पे चढ़ा दो। ऐसा नहीं होता, पॉलिटिक्स इसका नाम नहीं है। और इमरान खान काफ़ी हद तक ये बात सीख चुके हैं, बाकी आइंदा सीखेंगे। लेकिन सवाल पैदा होता है कि इमरान खान बार बार कहते हैं कि फ़ौज के साथ मुज़ाकरात करेंगे, एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करेंगे। उन्होंने आर्मी चीफ का भी नाम लिया इस हवाले से।
تو چلیے فرض کیجئے کہ عمران خان کے فوج کے ساتھ مذاکرات ہوتے ہیں تو وہ کیا کہیں گے؟ یہ کہیں گے کہ جناب ہم نے تو 9 مئی نہیں کیا، 9 مئی تو انٹیلیجنس ایجنسیوں نے کیا تھا اور ہمارے کھاتے میں ڈال دیا۔ تو خان صاحب اگر آپ اس حوالے سے جوڈیشل کمیشن بھی مانگ رہے ہیں کہ ایک جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے جو اس بات کا تعین کرے کہ کیا 9 مئی پاکستان تحریک انصاف نے کیا تھا، تو آپ سے گزارش یہ ہے خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے تمام جو ووٹر سپورٹرز ہیں، جو لیڈرشپ ہے، کہ دیکھیے 9 مئی اب آپ کے سر لگ چکا ہے، یہ الزام آپ کے سر تھوپ دیا گیا ہے۔ اگر اب آپ کو کہیں سے کوئی کلیئرنس سرٹیفکیٹ بھی مل جاتا ہے تو تاریخ میں یاد رکھا جائے گا کہ آپ نے اور آپ کی پارٹی نے 9 مئی کیا تھا۔ اس بات کو سمجھنے کے لیے یوں ذرا ذہن میں لائیے کہ سپریم کورٹ پر حملہ کس نے کیا تھا؟ نون لیگ نے۔ حالانکہ نون لیگ نے طارق عزیز ہوں یا میاں منیر ہوں، ان تمام لوگوں کو اپنی پارٹی سے فارغ کر دیا تھا۔ بعد میں یہ کہتے رہے کہ جناب ہمارا کوئی حکم نہیں تھا، وہ تو ورکر خود چڑھ گئے تھے دیواروں کے اوپر، لیکن اس کے سر یہ الزام لگتا ہے۔ اسی طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی پر الزام لگتا ہے کہ جو طیارہ اغوا ہوا تھا وہ الذوالفقار تنظیم نے کیا تھا، جس کے پیچھے پاکستان پیپلز پارٹی کے غلام وہ میر مرتضیٰ بھٹو تھے، اور وہ الذوالفقار کا الزام آج تک پاکستان تحریک پیپلز پارٹی پر لگتا ہے۔ تو اگر آپ کوئی کلیئرنس سرٹیفکیٹ لے بھی لیتے ہیں یہ کہہ کر کہ جناب ہم نے نہیں کیا، یہ کوئی اور لوگ تھے جنہوں نے کیا اور ہمارے اوپر الزام لگ گیا، تب بھی یہ دھبا آپ کے ماتھے سے کھرچنے سے بھی آپ نہیں اس کو اتار سکتے۔ چنانچہ آپ اپنا ٹائم ضائع نہ کریں اور جتنی جلدی ہو سکتا ہے پارلیمانی جمہوریت کا حصہ بنیں۔ دوسری اہم بات یہ ہے، آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب اختر مینگل آپ کے ساتھ ہیں، آپ کہتے ہیں محمود اچکزئی آپ کے ساتھ ہیں، آپ کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان آپ کے ساتھ آ جائیں گے اور ایک ایسی کیمپین بنائیں گے، ایک ایسی پبلک اپرائز ہوگا کہ حکومت کو چلتا کر دیں گے۔ تو بھائی ایسا نہیں ہونے والا۔ محمود اچکزئی کیوں اپنے کارکن نکالیں گے آپ کے لیے؟ اختر مینگل کیوں اپنے کارکن نکالیں گے؟ مولانا فضل الرحمان کو رینٹ کراؤڈ بیچتے ہیں کہ کراؤڈ ان کا ہو اور مطالبات آپ کے پورے ہو رہے ہوں؟ تو یہ سیاسی جماعتیں اس طرح کبھی نہیں کرتی ہیں، آپ کو کبھی بھی ان کی سپورٹ نہیں ملے گی۔ اور اس کا ایک ثبوت بلوچستان میں ہونے والا وہ جلسہ تھا جہاں پر آپ کی توقعات کے مطابق لوگ نہیں نکلے، حالانکہ وہاں اختر مینگل بھی تھے، وہاں پر محمود اچکزئی بھی تھے اور دیگر پارٹیاں بھی تھیں، لیکن یہ انہوں نے آپ کو میسج دیا کہ اگر آپ اپنا مقدمہ لڑنا چاہتے ہیں، 9 مئی سے اپنے آپ کو ایگزونریٹ کروانا چاہتے ہیں، تو لوگ بھی آپ ہی لے کر آئے۔ اور آپ کے علم میں ہے کہ لوگ تو تب نہیں نکلے تھے جب آپ لانگ مارچ لے کے نکلے تھے، لوگ تب نہیں نکلے تھے جب وزیر آباد پہ آپ کے حملہ ہو گیا تھا، لوگ تب نہیں نکلے تھے جب آپ دھرنا دینا چاہتے تھے اور گجرانوالہ میں پتھر پڑے تھے آپ کے کنٹینر کے اوپر اور آپ گاڑی میں بیٹھ کر پھر وہ لانگ مارچ چھوڑ کے چلے گئے تھے۔ تو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا کراؤڈ ضرور ہے لیکن آن گراؤنڈ کراؤڈ بالکل نہیں ہے۔ چنانچہ اس کانٹیکس میں ہم آپ سے صرف یہی گزارش کریں گے کہ آپ بجائے کہ اپنا وقت بہت سارا ضائع کر دیں کہ یہ ثابت کرنے میں کہ ہم نے 9 مئی نہیں کیا تھا، اب آپ اس الزام کو اپنے سینے سے لگا کر اگلی سیاست کی فکر کیجیے۔ اور جہاں تک حکومت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ مذاکرات کریں تو وہ گیلری کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ اس نے ملک کے اندر فورن انویسٹمنٹ لا کر یہاں کے دلدر دور کرنے ہیں اور یہ میسج وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو دیتے ہیں کہ جناب ہم تو کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کریں، پی ٹی آئی نہیں مانتی ہے تو نہیں مانتی ہے تو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا، آپ ہمارے ساتھ کام کیجیے۔ اس یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب سے انویسٹرز آ گئے، گلف سے انویسٹرز آ گئے، چین جا رہے ہیں وزیر اعظم، اسی طرح امریکہ کی طرف سے میسج آ گیا مبارکباد کا، تو وہ دیر انتظار نہیں کریں گے کہ جناب آپ کے لیے کوئی منتظر نہیں رہے گا۔ اور ایک اور آخری بات یہ ہے کہ جب عارف حبیب نے کراچی میں پرائم منسٹر سے کہا کہ آپ 2 کام اور کریں، پہلا کام یہ کہ انڈیا کے ساتھ تجارت کھولیں، تو اس کے اوپر تو کلیپ ضرور ہوئی تھی، لیکن جب انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان کے ساتھ جو اڈیالہ جیل میں بیٹھے ہیں ان سے مذاکرات کریں تو کوئی کلیپ نہیں ہوئی تھی۔ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے۔ شکریہ۔